बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इससे पहले कि मैं रूटीन की खबरों की तरफ जाऊँ, एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। ये बारखान का इलाका है और ये बलूचिस्तान का वो एरिया है जो पंजाब से आप डीजी खान से आप दाखिल होते हैं बलूचिस्तान में, तो ये पहला जो एरिया आता है वो बारखान का इलाका है। मैं इस इलाके में कई मरतबा गया हूँ। यहाँ पर एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मुसल्लह अफराद ने कौमी शाहराह के ऊपर नाकाबंदी की और मुसाफिरों को गाड़ियों से उतारा और 7 मुसाफिरों को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। और जो अब तक इतला आ रही है वो ये आ रही है कि एक मुसाफिर कोच को रोका गया, 7 मुसाफिरों को उतारा गया, पहले नाकाबंदी की गई और फिर फायरिंग का निशाना बनाया गया। ये मुसाफिर जो गाड़ी थी ये कोयटा से फैसलाबाद की तरफ जा रही थी। जो एनी शाहिद है उसका ये कहना है कि बुरेवाला का रिहायशी मुसल्लह अफराद की तादाद 10 से 12 थी। दहशतगर्दों ने क्लाशनकोव पकड़ी हुई थी। हम कोयटा से मुल्तान जा रहे थे। इब्तदाई इतलात के मुताबिक मुसल्लह अफराद इस वक्त भी कौमी शाहराह पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से कोयटा इंतजामिया ने रखनी और मेख्तर के मकाम पर मुसाफिर गाड़ियों को रोक दिया है। यानी ये बलूचिस्तान की सूरत हाल है कि उन्होंने कत्लेआम किया। बाद में इसके बारे में इतला मिली और पता ये चल रहा है कि जो कत्लेआम करने वाले लोग हैं वो उसी एरिया में मौजूद हैं और रियासत की रिट मौजूद नहीं है। बजाय इसके कि उन लोगों को पकड़ा जाए, हुआ ये है कि अब लोगों की आमदरफ्त को वहाँ पर रोक दिया गया है। ये वाक़या तब हुआ जब फजलुर रहमान साहब ने एक दिन पहले कहा कि अगर बलूचिस्तान में कुछ 4-5 अजला ऐसे हैं जो आज आज़ादी का ऐलान कर दें तो अक़वाम मुत्तहिदा उनको अलग मुल्क खुदा न खास्ता तस्लीम कर लेगा और ये बहुत बड़ा सानिया हो जाएगा पाकिस्तान के साथ। फजलुर रहमान साहब हो या बाकी संजीदा सियासतदान हो, यानी मियाँ महमूद रशीद साहब ने वो मजबूर हो गए इस बयान के बाद। उन्होंने जेल से बयान जारी किया और उन्होंने कहा कि इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। एजेंसियों की तवज्जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर नहीं रहनी चाहिए, ये तवज्जो देनी चाहिए इन मामलात के ऊपर जो पाकिस्तान इस वक्त फेस कर रहा है। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त जो हो रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने सारे मोहरे एक साथ लॉन्च कर दिए हैं। जितने टाउट्स हैं सारे इस काम पे लगा दिए। मरीम नवाज़ को बड़ी तेज़ी से लॉन्च किया गया। जो चीफ टाउट हैं पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के मियाँ नवाज शरीफ साहब, उनको री लॉन्च किया गया और उन्होंने भी बयान देना शुरू कर दिए। हालांकि बड़े अरसे से वो रेत में सर दबा के बैठे थे और कोई बात नहीं कर रहे थे, लेकिन अब मियाँ नवाज शरीफ साहब भी बोलना शुरू हो गए। हालांकि मियाँ साहब को जिस तरह की शिकस्त हुई है, एक मानसेरा में और दूसरी लाहौर में उनके अपने हल्के में, अब तो वो यास्मीन राशिद का हल्का है, मियाँ नवाज शरीफ का हल्का तो वो हुआ करता था। तो जिस तरह की शिकस्त मियाँ नवाज शरीफ साहब को हुई है उसके बाद तो उनका कभी भी सियासत पे बोलना बनता ही नहीं। लेकिन इसके बावजूद ढिठाई है, मियाँ साहब दोबारा से सियासत के ऊपर बात कर रहे हैं और सारे के सारे जितने एसेट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट के, वो सारे मोहरे एक एक करके लॉन्च किए गए हैं। फैसल वाडा को ले आए मैदान में, बहुत सारे और लोग हैं उनको मैदान में ले आए। लाल टोपी वाला जो है वो आजकल बहुत जोर लगा के बोल रहा है। तो वो तमाम ये चीज़ क्या बता रही है? आर्मी चीफ खुद भी मैदान में आ गए, उन्हें भी आकर स्टेटमेंट देना पड़ा। पब्लिकली मरीम नवाज साहिबा के साथ उन्होंने एक इवेंट किया, उसके बाद बच्चों के साथ जो इवेंट किया उसको भी पब्लिक किया गया। नॉर्मली जो फुटेज आती है आवाज़ बंद करके आती है, वो आवाज़ भी सुनवाई गई, लेकिन वहाँ 2-3 गलतियाँ हो गई। कुछ ऐसी चीज़ें सुनवा दी जिससे उनकी जानिबदारी का पता चला। एक तो बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जब आर्मी चीफ ने ख़त के बारे में उनसे सवाल किया गया तो वो खामोश रहते तो बेहतर था, लेकिन जो उन्होंने जवाब दिया उस जवाब से पता चलता है कि आर्मी चीफ जानिबदार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। और फिर वो जो बातें करते हैं उससे भी पता चलता है, जो इक़दामात होते हैं एस्टेब्लिशमेंट के उनसे भी पता चलता है कि आर्मी चीफ जानिबदार है। अब मरीम नवाज़ ने एक जलसा किया, एक तो छोटा सा एरिया चंद कनाल का जहाँ पे ये जलसा किया गया, बाद में उसको एडिट कर दिया गया तस्वीरों को, यानी वो काम दिखा दिया गया जो दिखाया जाता है नॉर्मली। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो कार्रवाई पकड़ ली। उन्होंने दिखाया कि कैसे कॉपी पेस्ट करके किस तरीके से एक छोटे जलसे को बड़ा करने की कोशिश की गई और इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर ने उठा के वो तस्वीरें लगा दी। तो जालसाजी तो हर जगह करते हैं, देखे ना, जाली हुकूमत है, जालसाजी से पैसा बनाया है, जालसाजी से असासे बनाए हैं, जालसाजी से असासों को छुपाया है, जालसाजियाँ अदालत के साथ भी की हैं। और सबसे बड़ी जालसाजी तो मरीम नवाज ने जो वो जाली ट्रस्ट डीड लाकर जमा करवा दी, वो एक बहुत बड़ी जालसाजी थी। पहले झूठ बोलते हैं फिर जालसाजी करते हैं। तो अब जालसाजी करके जलसा बड़ा दिखाने की कोशिश की है। तो मैं इस पर एक चीज़ कहना चाहूँगा, मेरी वहाँ पे जो नारोवाल में लोग हैं उनसे बात हुई, जो वहाँ के मकामी जो सियासत को समझते हैं, जो वहाँ के जर्नलिस्ट हैं उनसे बात हुई। उन्होंने कहा जी एहसन इकबाल से इतने कमज़ोर जलसे की उम्मीद नहीं की जा रही थी। मैंने कहा जी क्यों? उन्होंने कहा जी एहसन इकबाल कई मरतबा यहाँ से इलेक्शन जीतते हैं, हाथी मरा हुआ भी 1.25 लाख का होता है। बेशक एहसन इकबाल को इस मरतबा फॉर्म 47 पर लाया गया, लेकिन इसके बावजूद उनकी लोगों के अंदर इतनी बातचीत है कि वो 15-20 हज़ार बंदा इकट्ठा कर सकते हैं। ये वहाँ के जो मकामी लोग हैं सहाफ़ी, उनका ये कहना है कि एहसन इकबाल में इतनी कैपेसिटी है कि वो 15-20 हज़ार बंदा इकट्ठा कर सकें। लेकिन तमाम सरकारी और तमाम अस्करी वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद, सरकारी अमले को लाके वहाँ बिठाने के बावजूद, लोगों को लालच देकर वहाँ लाने के बावजूद और दूर दराज इलाकों से लोगों को इकट्ठा करने के बावजूद ये 10-12 हज़ार का क्राउड इकट्ठा नहीं कर सके। तो ये बहुत परेशान कुन सूरत हाल है, बड़ी पतली सूरत हाल है PMLN की।
नारोवाल जैसी जगह के ऊपर। और यहाँ पे एक और चैलेंज भी है ना कि इसी जगह के ऊपर आप कल इजाज़त दे दें मरियम नवाज़ की जगह पे आलिया हमज़ा को और कोई इंतजाम भी ना करें, तो आप देखें इससे 4 गुना जलसा हो जाएगा। बल्कि लाहौर में इजाज़त दे दें, इससे 10 गुना जलसा आप करवा लें। मरियम नवाज़ चैलेंज करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी भी खातून के साथ यानी कर लें, वो अगर मुकाबला करना चाहती हैं सनम जावेद से मुकाबला कर लें मरियम नवाज़, लाहौर में एक जलसा खुद कर लें और एक जलसा सनम जावेद को करने की इजाज़त दे दें। खुद जो है वो सारे सरकारी वसाइल इस्तेमाल कर लें, तैयबा राजा को करने की इजाज़त दे दें। आलिया हमज़ा तो इनको नाको चने चबवा देंगी। यास्मीन राशिद को अगर जेल से निकाल दें तो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज सारे मिलके 1 महीने में वो जलसा नहीं कर सकते जो यास्मीन राशिद 48 घंटे के नोटिस के ऊपर कर देगी। ये हकीकत है, इससे कोई भाग नहीं सकता। इनकी ये कैपेसिटी रही नहीं, ये मुकाबला कर ही नहीं सकते। खदीजा शाह को बोले, वो उस तरह की पॉलिटिकल नहीं है, उनका इतना वो इस तरह का रिकॉर्ड भी नहीं है, लेकिन वो इतना बड़ा जलसा कर देंगे कि आप अंदाजा भी नहीं कर सकते, सोच भी नहीं सकते। तो यहाँ सारे रियासती वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद, अस्करी वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद, सरकारी पैसा इस्तेमाल करने के बावजूद, सरकारी बंदे लाने के बावजूद, एहसन इकबाल का हल्का पसंद करने के बावजूद बंदे नहीं इकट्ठे हुए। यानी नारोवाल जैसी जगह के ऊपर PMLN उस तरह नहीं कर पाई जो इनकी एक मकबूलियत होती थी। तो मायूसी ऑब्वियस है, नवाज शरीफ साहब के बयान से भी मायूसी नजर आती है, मरियम नवाज के बयान से भी मायूसी और झूठ नजर आता है। बयान सुने, वो कह रही थी अडियाला से खत पर खत आ रहा है, अल्लाह के वास्ते मुझे बचा लो, ये मरियम नवाज ने कहा। अब मैं जरा इसको, ये फेक न्यूज़ है जो मरियम नवाज ने दी है कि खत पे खत आ रहा है कि अल्लाह के वास्ते मुझे बचा लो। ऐसा कोई जुमला आपने पढ़ा, आपने सुना? ऐसा नहीं है। कोई तासुर आपको ऐसा मिला? बिल्कुल नहीं मिला। अगर इमरान खान के उस खत के अंदर ज़रा सा भी शायबा होता, ज़रा सा भी इस चीज़ का तासुर होता कि इमरान खान कोई डील मांग रहा है या इमरान खान कोई NRO मांग रहा है या इमरान खान ने थोड़ी सी कमज़ोरी दिखाई है, तो ये उस खत को पूरे पाकिस्तान के अखबारात में छपवाते, ये उस खत को टेलीविजन चैनल्स के ऊपर डिस्कस करवाते, ये उस खत को पाकिस्तान में नहीं दुनिया में धुमा कर रख देते। लेकिन वो खत नहीं है, वो चार्जशीट है। यानी इमरान खान साहब का लहजा अगर ऐसा होता ना कि मुझे माफ़ी दे दी जाए, अल्लाह के वास्ते मुझे बचा लो, इस किस्म का अगर लहजा होता तो इस खत के इश्तिहार चलवा दिए जाते अब तक, टीवी और अखबारात के ऊपर धड़ाधड़ इसको छपवाया जाता। लेकिन वो खत नहीं है, वो एक चार्जशीट है। वो चार्जशीट है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और उनकी कठपुतली हुकूमत के खिलाफ। और उस चार्जशीट के बाद अब लगातार टारगेट किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और जवाब ये दिया जा रहा है कि जनाब हम तो सारे इकट्ठे हैं और तहरीक इंसाफ को हम आगे आने नहीं देंगे। तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी कोशिश कर रही है कुछ ना कुछ करके, और वो एहतजाज करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने एक जलसा भी किया है, उनके इंटरनल भी मामला चल रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद आर्मी चीफ के स्टेटमेंट के बाद तहरीक इंसाफ ने जिस तरह का रद्देअमल दिया है, उस रद्देअमल ने पूरी तहरीक इंसाफ जो बिखरी हुई थी उसको इकट्ठा कर दिया। तो ये तहरीक इंसाफ के साथ एक तरह की ब्लेसिंग हुई है, उनका एक तरह का फायदा हुआ है कि सबका एक टेस्ट हुआ और वो सारे मिलकर इकट्ठे हो गए। अब इमरान खान साहब ने कुछ अहकाम दिए हैं आर्मी चीफ के हवाले से, और वो पहुंचाए हैं इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा ने। ये बयानात मैं एज इट इज़ आपको पढ़ के सुना देता हूँ। पहला बयान, इमरान खान ने ताकीद करके कहा है कि कौम को बताओ कि तमाम ऑर्डर्स आसिम मुनीर दे रहा है। पहला बयान हो गया जी। दूसरा, इमरान खान ने कहा है जो मर्जी कर लें, धमकियां दें, प्रेशर नहीं लूंगा और ना ही डील करूंगा। सिंपल चीज़ तो यह है कि मैं डील नहीं करूंगा। अगला बयान इमरान खान साहब का कि साबिक वज़ीर आज़म के साथ जेल में ऐसा कौन कर रहा है, हु आर यू, हम भी पूछेंगे कि हु आर यू, ये अलीमा खान साहबा ने बताया। उसके बाद जो अगला स्टेटमेंट है इमरान खान साहब का, वो स्टेटमेंट है जी कि इमरान खान ने कहा है कि डायरेक्ट आसिम मुनीर कर्नल को हुक्म देता है कि इमरान खान पर प्रेशर बनाओ, ये सब कुछ आसिम मुनीर के हुक्म से हो रहा है। अगला बयान, हम 20 मिनट इमरान खान के साथ रहे लेकिन बुशरा बीबी को नहीं लाया गया, तो हमने जेल में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया कि अगर बुशरा बीबी ना लाई गई तो हम नहीं जाएंगे। हमें धमकी दी गई कि अगर आपने एहतजाज बंद ना किया तो आपकी मुलाकातों पर भी पाबंदी लग जाएगी। ये जनाब जब अलीमा खान साहब इमरान खान साहब को मिली तो वहाँ से ये बयानात आए, ये मैंने आपके सामने रख दिए हैं। आसिम मुनीर साहब का नाम ऐसे डिस्कस होता नहीं था, इतना खुल के चीज़ें होती नहीं थी। ये क्यों हो रही है मैं ये थोड़ा समझाता हूँ। होता यह है कि जब जुल्म किया जाता है या जबर किया जाता है या जानिबदारी दिखाई जाती है, तो अगर वो थोड़ी हो ना, तो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो थोड़ा सा मार्जिन रखती हैं। वो ये देखती हैं कि ठीक है जानिबदारी इतनी है, अभी मार्जिन है, ये लोग वापस अपनी डोमेन में चले जाएंगे, और जब तक उम्मीद बाकी होती है तब तक इतनी चीज़ें खुलकर नहीं होती। साफ बात यह है, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस सिस्टम से उम्मीद खत्म हो रही है। तहरीक इंसाफ को समझ आ गई है कि हमें इंसाफ तब तक नहीं मिलेगा जब तक कि हम अपने बाजू पे भरोसा नहीं करेंगे, अवाम खुद निकलकर सड़कों पे इंसाफ नहीं लेगी, और जब तक हम खुलकर सारी बातें नहीं कहेंगे तब तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। तो अब इमरान खान साहब का लहजा जो है वो काफ़ी तल्ख अब दिखाई दे रहा है, वो बड़ा खुलकर सामने आ रहे हैं, और वो साफ साफ इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि जी नाम लो जाकर आसिम मुनीर साहब का। वो साफ कह रहे हैं कि जिम्मेदारी डालो आसिम मुनीर साहब पे,
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرنل کو احکامات بھی عاصم منیر صاحب دے رہے ہیں اور جو ظلم اور جبر ہو رہا ہے ہمارے اوپر وہ عاصم منیر صاحب کی وجہ سے ہو رہا ہے. اب کیونکہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ ایسا دیا عورتوں کے حوالے سے تو ان کے اوپر ایک دم بہت زیادہ تنقید ہوئی اور اس کا رد عمل بھی آ رہا ہے اور آنے والے دنوں میں رد عمل بڑھے گا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن جب یہ رد عمل بڑھے گا نا تو اس کے مقابلے میں پھر رد عمل عوام کا بھی بڑھے گا. یہ کیلکولیشن کبھی بھی ہمارے ادارے نہیں کر پاتے. انہیں یہ لگتا ہے کہ ان کے پاس بندوق ہے, انہیں یہ لگتا ہے کہ ان کے پاس بوٹ ہے, انہیں یہ لگتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے تو وہ کسی کو بھی ہانکیں گے, کسی کو بھی ماریں گے. بہت سارے ٹاؤٹ ہیں وہ چھلانگے مارتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں انج کر دے گا تو انج کر دے گا, تو ایسے کر دیں گے تو ویسے کر دیں گے. اس سے لوگوں کی سوچ نہیں بدلتی. آپ لوگوں کو تھوڑے عرصے تک تو ہانک سکتے ہیں, ڈرا سکتے ہیں, ہمیشہ آپ لوگوں کو ڈرا کر نہیں رکھ سکتے, یہ ممکن نہیں ہے. ایک اور ناظرین, میرے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے میری بات ہوئی اور وہ بھی حیران ہے کہ جو مریم نواز کے خلاف جو الٹ پٹانگ قسم کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو استعمال کر کے ویڈیوز بنتی ہیں, چاہے وہ ویڈیوز بنی ہو جب ایک عربی ملک کے حکمران آئے تھے, چاہے وہ ویڈیوز بنی ہو آرمی چیف کے ساتھ انہوں نے جو ایک پروگرام کیا اس میں میں نے پاکستان تحریک انصاف کے جو کچھ لوگ ہیں ذمہ داران ہیں ان سے میں نے بات کی. میں نے کہا یار یہ کون بناتا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہم بھی حیران ہیں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یہ جو استعمال ہو رہا ہے یہ حیران کن طور پہ ایسے اکاؤنٹ سے ہو رہا ہے جو حال ہی میں بنائے گئے ہیں اور تحریک انصاف میں انہیں لوگ جانتے نہیں ہیں زیادہ. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ ایسے اکاؤنٹس ہیں جو ان چیزوں کو انیشیٹ کرتے ہیں جن کا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق نہیں ہے. یہ کون ہے جو یہ کام کر رہا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے؟ یعنی ایسا تو نہیں ہے کہ جان بوجھ کر اپنی عزت خراب کروانا, جان بوجھ کر اپنے اوپر انگلیاں اٹھوانا اور پھر اس کا فائدہ اٹھانا مخالفین کے خلاف. میں کوئی بلیم نہیں کر رہا, لیکن مجھے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا جی ہم نہیں کر رہے یہ, ہم اس کو پروموٹ بھی نہیں کرتے, ہم اسے پسند بھی نہیں کرتے. لیکن جب یہ چیزیں بہت زیادہ وائرل ہوتی ہیں سوشل میڈیا پہ تو کئی ہمارے کچھ لوگ جو ہیں وہ کارکن ہیں وہ کہیں نہ کہیں اس کو ری ٹویٹ کر دیتے ہیں یا اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں. لیکن ہماری یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے اور ہم ایسی کسی چیز کی حمایت نہیں کرتے. انہوں نے بہت کھل کر مجھے یہ بات کی ہے. اب ناظرین اس میں ایک رؤوف حسن صاحب نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے, وہ ذرا ان چیزوں سے ہٹ کے ہے, وہ ایک الگ دعویٰ کر رہے ہیں. رؤوف حسن صاحب دعویٰ یہ کر رہے ہیں, میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. سوال جب ان سے کیا گیا کہ کیا کوئی بیک ڈور چینل پہ آپ کی بات چیت ہو رہی ہے تو انہوں نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ بیک ڈور پر بات نہیں ہو رہی تو یہ جھوٹ ہوگا, یعنی کہیں نہ کہیں ہو رہی ہے. لیکن بات آگے اس لیے نہیں بڑھ رہی ہے کہ وہ چیز جو عمران خان سے مانگ رہے ہیں وہ عمران خان نہیں دے رہا. اب عمران خان سے مانگ کیا رہے ہیں تو اب تک کی جو خبریں آئی ہیں ہمارے پاس گزشتہ 1.5-2 سال میں, وہ خبریں جو چیزیں بتاتی ہیں کہ عمران خان صاحب سے باری باری کیا کیا مانگا گیا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نمبر 1, سب سے پہلے جو انہیں آفر کی گئی کہ بیرون ملک چلے جاؤ 3 سال کے لیے. دوسری آفر کی گئی کہ 3 سال تک خاموش رہو, ایک یہ بھی ان سے مطالبہ کیا گیا. پھر ایک مطالبہ ہم نے سنا کہ 2 سال خاموش رہو. پھر کچھ لوگوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب سے کہا جا رہا ہے کہ معافی مانگو اور اعتراف جرم کرو. یہ تو مجھے بھی کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب معافی مانگے اور اعتراف جرم کریں تو یہ کیا وہ ٹوٹ جائے گا, تو یہ اس کا مطلب یہ تھا. پھر ایک اور چیز انہیں جو آفر کی گئی کہ بنی گالا یا نتھیا گلی میں بھیج دیں گے, 1 سال تک خاموش رہے, وہ بھی نہیں مانے. پھر 6 ماہ کی خاموشی تک معاملہ آ گیا اور حکومت کو چلنے دیں, وہ بھی نہیں مانے. اور اب گارنٹی مانگی جا رہی ہے کہ کم سے کم آپ اسٹیبلشمنٹ کو کچھ نہیں کہیں گے, ہمیں آپ کچھ نہیں کہیں گے, کم سے کم یہ گارنٹی بھی دیں. معاملہ یہاں تک بھی آیا تھا لیکن معاملہ آگے بڑھتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب بات نہیں مان رہے. اب پارٹی کے اندر عمران خان صاحب کی کچھ اختلافات ہو رہے ہیں, اس کے حوالے سے میں نے آپ سے بات کرنی ہے. اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے کچھ اسٹیٹمنٹ دیے ہیں, لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب کے اسٹیٹمنٹ سے پہلے میں احمد جواد صاحب کا ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا. یہ بڑا دردناک ٹویٹ ہے, اسلام آباد کے لوگ کنفرم کر سکتے ہیں کہ کیا ایسا ہی ہے. میں ٹویٹ ایز اٹ از آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں آخری بارش سانحہ 26 نومبر سے چند دن پہلے ہوئی تھی, اس کے بعد اسلام آباد میں 3 ماہ سے کوئی بارش نہیں ہوئی. مجھے اسلام آباد میں رہتے 26 سال ہو چکے. پہلی دفعہ سردیاں بغیر بارش کے گزر گئیں. مرشد کا صبر, شہیدوں کا خون اسلام آباد نے پہلی دفعہ دیکھا ہے. اور اسلام آباد کے بادلوں کے آنسو خشک ہو گئے ہیں اور بادلوں کی گھن گرج بھی خاموش ہو گئی ہے. پاکستان کی 90% آبادی جھولیاں بھر بھر کے بددعائیں دے رہی ہے. انجام قریب ہے, اتنا قریب کہ انجام کی آہٹ بھی سنائی دے رہی ہے. لیکن فرعون بہرا ہوتا ہے, اندھا ہوتا ہے, احساس سے خالی ہوتا ہے اور اسے اپنے انجام کی طرف خود چل کر جانا ہوتا ہے. یہی قدرت کا قانون ہے. یہ جناب احمد جواد صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا, بڑا جذباتی, میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا. اب ایک کچھ ٹویٹس ہیں وہ کیے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب نے, کیونکہ ان کے اوپر تنقید کی گئی خصوصاً شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ راجہ صاحب کہتے ہیں کہ تحریک انصاف آج پاکستان کی تاریخ کی مضبوط ترین جمہوری لمحے کو تھامے کھڑی ہے. مذہبی اور لسانی منافرت کی آگ کا جواب تحریک انصاف کی انسان دوست ملک کی سیاست ہے. یہ وڈیروں کی سیاست نہیں ہے. عوام کی آواز کو فسطائیت کا سامنا ہے. ہمیں ذاتیات سے اٹھ کر ہر نادار اور مظلوم کی آواز بننا ہے. میری زندگی ایک کھلی کتاب ہے جس پر مجھے اطمینان ہے. فواد چودھری نے میری مرحوم والدہ کی تصحیح کی, مجھے جواب میں کسی کی تصحیح نہیں کرنی. ٹی وی پر کاشف عباسی نے کہا کہ شیر افضل مذاکرات کو پارٹی کی کمزوری بیان کر رہا ہے.
میں نے کہا یہ اس کا استحقاق نہیں ہے، اس نے ٹی وی پر مجھے گالیاں دیں۔ تو سلمان اکرم راجہ صاحب کا یہ رد عمل ہے۔ ویسے سلمان اکرم راجہ صاحب میں کبھی ان سے ایسی ملاقات نہیں ہے، ایک دفعہ سر راہ ملاقات ہوئی تھی، لیکن وہ بڑے زبردست آدمی ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب سے ان کے بارے میں نے جو ان کے دوست ہیں، جو پرانے ان کے جاننے والے ہیں، جو سینئر لائرز ہیں، ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی یہ بہت ڈگنیٹی والے آدمی ہیں، بڑے شاندار آدمی ہیں، اور ان کا ایک بڑا کریکٹر ہے، اور یہ رول آف لاء کے، انسانی حقوق کے علم بردار ہیں۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ بااصول آدمی ہے، اس لیے ان کی مخالفت بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ مخالفت برائے مخالفت کی بجائے یہ یقین رکھتے ہیں اپنی جد و جہد میں اور اس کی کامیابی میں۔ لہذا سلمان اکرم راجہ صاحب کے معاملے میں نا مجھے ان سے ہمدردی ہوتی ہے کہ جس طرح کے ان کے بارے میں بعض اوقات الفاظ بولے جاتے ہیں وہ ڈیزرو نہیں کرتے یہ چیزیں۔ ناظرین، عارف علوی صاحب کامیابیوں کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں۔ امریکہ میں انہوں نے لگاتار بہت ساری ملاقاتیں کی ہیں، حکومت کی طرف سے اسحاق ڈار صاحب گئے، حکومت کی طرف سے محسن نقوی گئے، بلاول گئے، یہ سارے مل کے اتنی ملاقاتیں نہیں کر پائے، یہ سارے مل کر اتنی کوشش نہیں کر پائے جتنی اکیلے عارف علوی صاحب کی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ وہ بہت سارے امریکی سیاستدانوں سے ملے ہیں، حکومت کے بہت سارے لوگوں سے ملے ہیں، انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے اور ان کے بقول اس وقت پاکستان کو ملٹری کنٹرول کر رہی ہے، 90% سے زائد مقبولیت والے عمران خان کو دھاندلی سے ہرایا گیا، 26 نومبر کو درجنوں کارکنوں کو شہید کیا گیا، پاکستان میں جمہوری نہیں جرنیلی حکومت ہے، ٹویٹر جو ہے پاکستان میں بند ہے، میڈیا میں عمران خان پر پابندی ہے، ہر طرف انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ یہ عارف علوی صاحب نے امریکی میڈیا کو انٹرویو بھی دیا ہے اور وہ بڑی کامیابی کے ساتھ اپنا دورہ مکمل کر رہے ہیں، اور وہ دنیا میں یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں وہ پوری کوشش کے باوجود رک نہیں پا رہی۔ ناظرین، ایک اور بڑی خبر ہے اور وہ خبر سعودی عرب سے آئی ہے۔ یہ پاکستان کے لیے نسبتاً اچھی خبر ہے کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان صاحب نے پاکستان کو پیٹرولیم مصنوعات کی فراہمی سے متعلق بڑا فیصلہ کیا ہے، اور سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے آگاہ کیا کہ پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے مؤخر ادائیگی کی بنیاد پر سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ کی جانب سے مزید 1 سال تک کے لیے $100 ملین ماہانہ جو ہے وہ فراہمی کی تجدید کی گئی ہے۔ آپ کو پیٹرول ملتا رہے گا، اور یہ سعودی حکومت کی ایک دفعہ پھر پاکستان کے اوپر مہربانی ہے۔ اب محمد بن سلمان ہو، اس سے پہلے ان کے والد ہو، اس سے پہلے والے حکمران ہو، سعودی عرب تو پاکستان کو ہمیشہ سپورٹ کرتا ہے، پاکستان کی مدد کرتا ہے، لیکن ایک چیز اور ہے نا، انہیں حیرت بھی ہوتی ہے پاکستان کو دیکھ دیکھ کر کہ پاکستان خود آگے کیوں نہیں بڑھتا۔ پاکستانی مزدوروں نے، پاکستانی محنت کشوں نے جا کر سعودی عرب میں کام کیا، سعودی عرب کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ ان کا اپنا ایک ویژن ہے، ان کا اپنا ایک طریقہ ہے، ان کو پتا ہے کہ اپنے ملک کو کہاں لے کر جانا ہے۔ وہ جہاں صحرا ہوتے تھے وہاں زبردست سڑکیں، بڑی بڑی بلڈنگز بن رہی ہیں، وہ ترقی کر رہے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں بنا رہے ہیں جو ہم کبھی سوچ نہیں سکتے تھے۔ آپ UAE چلے جائیں، عمان چلے جائیں، بحرین چلے جائیں، قطر چلے جائیں، ریگستانوں کے اندر انہوں نے گلے گلزار بنا دیے، اور پاکستان جو گلے گلزار تھا ہم اسے خدا نہ خواستہ ایک ریگستان بنانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ کوئی چیز، کوئی پالیسی ہماری ٹھیک کام نہیں کر رہی۔ تو سعودی عرب تو ہماری مدد کرتا ہے، باقی ملک بھی ہماری مدد کرتے ہیں، لیکن کیا ہم اپنی مدد آپ کرتے ہیں؟ یہ سوال پاکستانیوں کو خود سے پوچھنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔